जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन था। आज बड़ी यूं समझें कि सियासत का बड़ा गर्म तरीन दिन था। जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ। इजलास के ऊपर क्या कुछ हुआ, किसने सरबराही ली, कौन कौन बिका, कैसे कंप्रोमाइज़ हुआ, ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और जी बिलावजह जरदारी साहब ज़ियाउल हक के बेटे से नाराज़ हुए हैं, उन्होंने अपनी नाराज़गी का इजहार किया है, इसके ऊपर भी मैं तफसील से बात करूंगा। और जी मैं जो जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से खत लिखा गया है जस्टिस याह्या अफरीदी को, उसके ऊपर भी मैं तफसील से बात करूंगा। और इससे ज़्यादा जो आगे चल के मैं बात करूंगा, वो एक तो ख्वाजा आसिफ का ट्वीट है, वो मैं आपके सामने रखूंगा। और जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है मौजूदा, वो क्या कर रही है, कौन कंप्रोमाइज़ है, कौन कंप्रोमाइज़ कर रहा है, कौन इमरान खान को बेच रहा है, वो भी मैं इस तफसील में आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले हम जुडिशल कमीशन के इजलास के ऊपर नज़र डालते हैं। सबकी नज़रें 5 इसको नवंबर के ऊपर थी कि जुडिशल कमीशन का इजलास किस तरफ जाता है, आईनी बेंच की सरबराही कौन करता है। तो यूं समझ लें कि फिर एक दफ़ा सुप्रीम कोर्ट के अंदर काजी पार्ट 2 स्टार्ट हो गया है। अब वही काजी वाले फैसले होंगे। इमरान खान इस वजह से कहता था कि ये गैंग ऑफ 3 को तोसी दे रहे हैं, एक्सटेंशन दे रहे हैं। मैं एक्सटेंशन को भी आगे चल के थोड़ा सा बेनकाब करूंगा, लेकिन जो जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ है, ये ज़रा तफसील से मैं आपके सामने रख देता हूँ। ज़राए के मुताबिक जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास हुआ। 6वीं तरमीम की रोशनी में ऐनी बेंचेस में जजेस की नामजदगी पर गौर किया गया। इजलास में नए तश्कील करदा कमीशन के तमाम अरकान शरीक हुए। 2 बजे शुरू होने वाला इजलास 4:30 बजे इख्तिताम पजीर हुआ। ज़राए के मुताबिक तस्दीक की कि जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अमीनुद्दीन का नाम बतौर सरबराह ऐनी बेंच मंजूर कर लिया। जैसे अमीनुद्दीन की तकरीरी की हिमायत में 12 रुकनी कमीशन के 7 अरकान ने वोट दिया, जबकि 5 अरकान ने मुखालफत में भी वोट दिया। रिपोर्ट के मुताबिक चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने जैसे मंसूर अली शाह, जैसे मुनीब अख्तर और जस्टिस और कमीशन में शामिल अपोजिशन के अरकान पार्लिमान उमर अयूब और शिबली फराज ने जैसे अमीनुद्दीन की तकरीरी की मुखालफत की। जैसे कमीशन में शामिल हुकूमती अरकान वजीर कानून आजम तारड़, अटारनी जनरल मंसूर अवान, सेनेटर फरूक एच नायक और मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली आफ्ताब खान, स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से नामजद गैर मुतखब खतून रोशन खुर्शीद परवच्चा के अलावा पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे अख्तर हुसैन ने जैसे अमीनुद्दीन की तकरीरी की हिमायत की। जुडिशल कमीशन के आईनी बेंच के लिए जजेस की तकरीरी को भी मंजूरी दे दी। आईनी बेंच में सुप्रीम कोर्ट के जैसे आयशा मलिक, जैसे नईम अख्तर अफगान, जैसे हसन अजहर रिजवी, जैसे मुसरत हलाली और जैसे जमाल खान मंदोखेल शामिल होंगे। ये आईनी बेंच 60 रोज के लिए तश्कील दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक जैसे अमीनुद्दीन के आईनी बेंच का सरबराह बनने के बाद जैसे जमाल मंदोखेल भी कमीशन के रुकन बन गए। आईनी बेंच के सरबराह जैसे अमीनुद्दीन खान पहले ही जुडिशल कमीशन के रुकन है। नई आईनी तरमीम के तहत आईनी बेंच के सरबराह के जुडिशल कमीशन के रुकन होने की सूरत में उनके बाद दूसरा सीनियर तरीन जज कमीशन का रुकन मुकर्रर किया जाएगा। गुज़श्ता हफ्ते कौमी असम्बली के स्पीकर अयाज सादिक की जानिब से चेयरमैन सेनेट और पार्लिमानी रहनुमाओं से मुशावरत के बाद JCP के लिए मुनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर पार्लिमानी रहनुमाओं के नाम भिजवाए गए थे, जिसके बाद चीफ जस्टिस ने आज इजलास तलब किया। ये जी जो जुडिशल कमीशन का इजलास था, आज फिर वही काजी पार्ट 2 जस्टिस अमीनुद्दीन को जो है ना इसकी सरबराही दे दी गई है। ये जो फैसला जो उम्मीद कर रहा था पूरा पाकिस्तान, जो हक सच के ऊपर मबनी लोग हैं, जो हक सच के ऊपर डटे हुए हैं, जो वो उम्मीद कर रहे थे, बिल्कुल उसी उम्मीद और आइन के उसी उम्मीद के मुताबिक जो है ना फैसला आया है। पूरा पाकिस्तान जानता था जैसे मंसूर अली शाह को किसी तरीके से नहीं बनाएंगे, जैसे मुनीब अख्तर को भी नहीं बनाएंगे, तो फिर इनके पास ऑप्शन क्या थे, जैसे जमाल मंदोखेल, जैसे अमीनुद्दीन खान। तो जैसे अमीनुद्दीन खान को ये सरबराही दे दी गई है। तो ये कोई नई बात नहीं है पाकिस्तान में। रात हमने एक्सटेंशन का मामला देखा कि जो फोर्सेस के लोग हैं, जो चीफ्स हैं, तीनों चीफ्स की जो है ना मुद्दत मुलाजमत बढ़ा दी गई है। इसको बढ़ाने की वजह क्या है? एक ही शख्स है, एक ही शख्स से जो डरे हुए हैं, उसका मुकाबला नहीं कर रहे। इनकी डर से इन लोगों की नींदें हराम है। इस वजह से ये चाहते हैं कि हम लंबे टाइम तक सांस ले सकें। उस वजह से इन्होंने फिर जो एक्सटेंशन बढ़ाई है, अपनी उनकी मुद्दत मुलाजमत बढ़ाई है, ताकि वो इनको ज़्यादा से ज़्यादा रेस्क्यू कर सकें।
تو یہ بیسیکلی یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اب جو قانون اور جو چیزوں کی دھجیاں اڑ رہی ہیں سپریم کورٹ کے اندر، خاص کر سپریم کورٹ کو تو انہوں نے تباہ برباد کر کے رکھ دیا ہے. 17 ججز سے ڈائریکٹ 34 کر دیں ہیں. یہ کیا جانتے ہیں کہ آپ کے پاکستان میں یہ ججز آپ کو کتنے میں پڑیں گے؟ تقریباً 17 ارب روپے میں پڑیں گے یہ ججز. یہ غریب ملک جو جہاں پہ روڈ لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، جہاں پہ بجلی ان سے پوری نہیں ہو رہی، جہاں پہ ان سے ڈالر کنٹرول نہیں ہو رہا، جہاں پہ مہنگائی کی یہ صورتحال ہے، صرف مین سٹریم میڈیا کے علاوہ باقی لوگوں کو مہنگائی جو ہے نا پتہ ہے مہنگائی کتنی ہے، صرف مین سٹریم میڈیا کو مہنگائی معلوم نہیں ہوتی. کہتے ہیں کہ ایک بازاری عورت سے زیادہ بد کردار وہ شخص ہوتا ہے جو اپنا قلم بیچتا ہے. اور پاکستان میں ہم نے دیکھا کہ بدقسمتی سے جو مین سٹریم میڈیا ہے وہ اپنا قلم بیچتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو لگام جو ہے، ان کی جو ان کے منہ میں لگی ہوئی جو لگامیں ہیں وہ کسی دوسرے کے ہاتھ میں ہیں. تو پھر تو ہمارے پاکستانیوں کے لیے یہ بات تو بالکل پرفیکٹ ہے کہ ہم پیسوں کے لیے، ہم ڈالروں کے لیے اپنی مائیں بیچ سکتے ہیں. ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ کچھ لوگوں نے پیسوں کی خاطر، اقتدار کی خاطر سودے کیے، اپنی ماؤں کے جنازے بھی بیچے، بیویوں کے جنازے بیچے. تو ہم اس قوم سے تعلق رکھتے ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آنے والا ٹائم میں اس سے بڑے بڑے بل پاس ہوں گے عدالت کے اندر. سپریم کورٹ تو ان کے ہاتھ میں ہے، کوئی مخالفت کرے کوئی نہ کرے، جو چاہیں گے وہی کریں گے، وہی ہوگا. اس کے بعد جی سپریم کورٹ کے سینئر ترین ججز منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو خط لکھا 6ویں آئینی ترمیم کیس اسی ہفتے فل کورٹ بینچ میں لگانے کا مطالبہ بھی کر دیا. کورٹ کے دونوں سینئر ترین ججز نے چیف جسٹس پاکستان کو لکھے گئے خط میں رواں ہفتے میں 6ویں آئینی ترمیم کا کیس فل کورٹ میں لگانے کا مطالبہ کر دیا. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو لکھے گئے خط میں سپریم کورٹ کے سینئر ترین ججز نے کہا کہ 21 اکتوبر کی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میٹنگ میں 6ویں ترمیم کا کیس فل کورٹ میں لگنے کا فیصلہ کیا گیا. خط میں کہا گیا کہ فیصلے کا کہا گیا کیس 4 نومبر کو فل کورٹ سنے گی، لیکن کمیٹی کے فیصلے کے باوجود کوئی کاز لسٹ جاری نہیں ہوئی. خط کے مطابق دونوں سینئر ججز نے 21 اکتوبر کو چیف جسٹس اور پریکٹس اینڈ پروسیجر اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا تھا. تاہم جسٹس یحییٰ آفریدی کے اجلاس نہ بلانے پر سیکشن 2 کے تحت ہم دونوں ججز نے خود اجلاس بلا لیا. خط میں کہا گیا کہ 2 ججز نے اجلاس میں فیصلہ کیا 6ویں آئینی ترمیم کے خلاف کیس 4 نومبر کو فل کورٹ سنے گا، لہٰذا اسی ہفتے 6ویں ترمیم کے خلاف درخواستیں فل کورٹ کے سامنے لگائی جائیں. دونوں ججز نے 31 اکتوبر کی میٹنگ رجسٹرار ویب سائٹ پر جاری کرنے کی ہدایت بھی کر دی. بھائی ان کی مرضی ہے، وہ جو کیس چاہیں گے وہی کیس لگیں گے. آپ کی مرضی کے کیوں کیس لگیں گے بھائی؟ ابھی ان کو جن کیسوں کے اندر، جن چیزوں کے اندر فائدہ ہوگا وہ وہی کیس لگائیں گے. اور جی بلاول بھٹو کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو بلاول بھٹو آج حکومت پہ بڑے ناراض تھے. ان کی ناراضگیاں جائز ہیں. ظاہری سی بات ہے کہ جب ایک بندہ سر توڑ دن رات کوشش کرے، اپنی نیندیں خراب کرے، مولانا صاحب کے دربار کے سجدے کرے، ہر طرح کی پھر جو ادھر ادھر کی باتیں ہوتے ہیں وہ بھی برداشت کرے، اس کے بعد اگر آپ اس کی نہ سنیں گے تو پھر دکھ بھی ہوتا ہے، پھر غصہ بھی آتا ہے کہ آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں. اس کی تو ظاہر سی بات ہے ماننی پڑے، کیونکہ پورا کریڈٹ اسی شخص نے اپنے حصے میں لیا ہے. اس نے سب کچھ بھول کے، ماضی کو بھول کے، کہ ان کی ماں کے ساتھ کیا ہوا، اس کی ماں کو کس طرح کے ورڈزوں سے پکارا گیا اور اس کی ماں کی کیسے تصویریں پھینکائی گئی، اور یہ ساری چیزیں بھول کے وہ شخص جو ہے نا آئینی ترمیم کی طرف آگے بڑھا. کیونکہ مقتدرہ کی طرف سے بھی حکم تھا کہ کسی بھی طریقے سے آپ لوگوں کے پاس 2 آپشن ہے، یا آئینی ترمیم پاس کراؤ یا پھر گھر جاؤ. تو آئینی ترمیم تو انہوں نے پاس کرا لی. وہ تھوڑی سی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. چیئرمین پیپل پارٹی بلاول بھٹو نے حکومت سے گلے شکوے کرتے ہوئے کہا کہ جوڈیشل کمیشن میں نون لیگ اور پیپل پارٹی کے مساوی نمائندگی کا وعدہ پورا نہیں کیا گیا. ذرائع کے مطابق بلاول بھٹو نے کہا کہ حکومت کے ساتھ پیپل پارٹی کے مستقبل کا فیصلہ سینیٹر ایگزیکٹو کمیٹی کرے گی. پیپل پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کے اجلاس میں اہم فیصلے ہوں گے. بلاول بھٹو کی وطن واپسی پر سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے گا. ظاہر سی بات ہے ان کی ناراضگی جائز ہے کہ اگر آپ ان کے ساتھ ایسا کریں گے تو پھر یہی ہوگا کہ ناراضگی تو پھر بنے گی. آج جی توشہ خانہ 2 کیس کی بھی سماعت ہوئی. بشرا بی بی کی جو اجتناع کی درخواست تھی منظور کر لی گئی ہے اور حکم دیا گیا کہ آئندہ اپنی جو حاضری ہے وہ یقینی بنائیں. یہ کیس بھی بہت امپورٹنٹ ہے. لگا ہوا ہے کہ فرد جرم عائد ہوتا ہے عمران خان صاحب کے اوپر یا بشرا بی بی کے اوپر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ آنے والا ٹائم بتائے گا. اور مشیر اطلاعات کے پی کے بریسٹر
डॉक्टर सैफ ने भी PIA के जो है ना खरीदने का दावा किया है कि उन्होंने बोला कि हम किसी तरीके से जो ये PIA ये KP की हुकूमत अपनी कमेटी में ये फैसला करेगी और हम ही इस जो है ना इसको खरीदेंगे। और जी आज औरंगजेब खिच्ची साहब असम्बली में भौंकते हुए नजर आया, बड़े चीखते हुए नजर आया कि जी पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है इन्होंने हमारा सौदा किया, और मैं कसम खा के देता हूँ, अल्लाह के नाम लेके बोलता हूँ कि मैंने जो है किसी किस्म के कोई पैसे नहीं लिए। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया हमारे बारे में ये जानती है कि हम पैसों के लिए तो अपनी माँ को भी बेच सकते हैं। तो फिर सूरत हाल ये बाद में आके क्लैरिफिकेशन देना, पहले आप जो है ना मुखालिफिन की सफ़ों में खड़े हो जाएं। और मुबारक ज़ेब को देख लो, मुबारक ज़ेब साहब के ने वो भी जो है ना उनके मुक्तदरा की गोदों में बैठ गया है। अब उनकी गोदें तो बड़ी प्यारी हैं ना, उनकी गोदों में कोई टेंशन नहीं है, उनकी गोदों में सिर्फ बैठने के लिए आपको एक ही काम करना है, वो आपको ज़मीर जो है ना उसको मुर्दा करना है। वो मरने के बाद फिर आपको किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है, आप जहाँ भी जाएं, जिस मुक्तदरा की गोदों में बैठे हैं वहाँ पावर के भी मज़े लें। मुख्तलिफ आप लोगों को देख सकते हैं, मोहसिन नकवी को देख लें, वजारतें ही वजारतें हैं भाई। ये तो शुक्र है जैसे या अफरीदी का जो है ना नाम सेलेक्ट कर दिया है, कहीं खतरा था कि मोहसिन नकवी को भी चीज़ जस्टिस ना बना दें। फैसल वावड़ा देख लो, उसकी कोई पार्टी है और उसकी पावर जो है ना तकरीबन मेरे ख्याल में मुक्तदरा के बराबर उसकी पावर है। अल्लाह के बाद फैसल वाडा की पावर है पाकिस्तान के अंदर। उसके बाद बाकी जितने भी हैं जो इनकी गोदों में बैठते हैं, गोदों में बैठने का सुकून या अपना लुत्फ ही अपना है, पावर भी है, पैसा भी है, बदमाशी की भी लाइसेंस आपको मिल जाते हैं, पूरा प्रोटोकॉल मिलता है, तो फिर क्या ज़रूरत है। और जी आज सुलेमान अकरम राजा से पूछा गया कि आप जो जो एक्सटेंशन हुई है इस मामले पे क्या कहेंगे, उन्होंने आंखें बंद कर ली। उमर अयूब से भी ये उन्होंने उनके जो है ना अंदरूनी मामलात हैं, ये एक्सटेंशन के मामले में खुल के क्यों नहीं बात कर रहे। या फिर हम इसको देख लें बुज़दार 2 को, गौर साहब, ब्रेस्टर गौर साहब को देख लें, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन बनाया हुआ है। तो उनसे रात जब पूछा गया तो वो भी गाड़ी में जल्दी जल्दी बैठे, ठक करके दरवाज़ा बंद किया, निकल गए। उनको पता है कि यहाँ ताकत नहीं है, पावर नहीं है जवाब देने की। ये एक तो बुजदिल हैं ही हैं, बुजदिल होने के बावजूद बाकी जो ये लोगों को, जो कारकुनान को लॉलीपॉप देते हैं, मेरा नहीं ख्याल कि ये जितने भी जो लीडरशिप है ये इमरान खान के साथ मुखलिस भी हूँ। गंडापुर को देख लो, गंडापुर को बोलो एक ट्वीट कर दे, एक बात बोल दे कि ये जो एक्सटेंशन हुई ये गलत हुई है। इनकी ताकत नहीं है, इनकी जुर्रत नहीं है, ये सिर्फ आएंगे ये ट्वीट, इनकी जितनी भी जद्दोजहद है, जितनी भी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, ट्विटर के ऊपर लड़ रहे हैं, वीडियो के ऊपर लड़ रहे हैं, बाकी इनके पल्ले कुछ नहीं है। उसके बाद ये आजम सवाती साहब को आज एक केस से जो है ना रिहा करने के बाद फौरी फिर गिरफ्तार कर दिया गया है। अडियाला जेल और पिंडी जेल से आज जैसे छूटे उसके बाद आगे पुलिस खड़ी थी, उनके ऊपर जी थाना टैक्सला और हसन अब्दाल में और भी FIR दर्ज हैं, उसके ऊपर फिर उन्होंने पकड़ लिया। उन्होंने बोला ना अभी नहीं आप जाओगे, अभी हम आपको जाने नहीं देंगे, अभी आपकी जो सजाएं हैं वो ख़त्म नहीं हुई। तो फिर उनको जी दूसरे केस में डाल के उनको फिर गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके बाद जी मैं अगर बात करूं जी इसकी बीबी मरियम नवाज साहबा की, वो भी आज जा रही हैं, लंदन चली जाएंगी। उनकी कल सेहत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, अल्लाह ताला उनको अपनी जो ज़बरदस्त उनकी सेहत, अल्लाह उनको शफा दे, और उनकी जो हसन जमाल है, खूबसूरती है, जो उनके लहजे की जो सुरीली आवाज़ है वो हमेशा पाकिस्तान के अंदर गूंजती रहे, और उनका जो साया है वो मेरे पंजाब के ऊपर हमेशा सलामत रहे, और हमारे सरों के ऊपर उनका साया सलामत रहे, वरना हम यतीमी की तरफ चले जाएंगे जितने भी पंजाब के लोग हैं। उसके बाद जी मैं अता तारड़ साहब को, जो सरकारी बंदर है, उसको रात शायद खटक की तरफ से ना थप्पड़ मारा गया जब कौमी असम्बली के अंदर ये इन्होंने बिल पास किया रात के अंधेरे में एक्सटेंशन के हवाले से। तो फिर वहाँ पे नारे लगाए गए, चोर चोर के नारे, डकैत के नारे, मैंडेट चोर, इन जितने भी नारे ये मारे, इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सुन सुन के आदी हो चुके हैं भाई। चोरी क्या है, की है तो की है, चोरी करते रहेंगे, मजीद भी करेंगे। उसके बाद जी मैं ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, मुझे अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में से कुछ लोगों के ऊपर गुस्सा लगता है तो उनमें ख्वाजा आसिफ भी है। पहली एक्सटेंशन 1957 में वजीर आजम फिरोज खान नून ने कमांडर इन चीफ जनरल अयूब को दी। तकरीबन 20 साल के टोटल एक्सटेंशन अयूब, ज़िया, मुशर्रफ, 3 डिक्टेटरों ने अपने आप को दी। जनरल कियानी और बाजवा ने सिविलियन हुकूमतों से 4 साल की एक्सटेंशन ली। इमरान खान ने जनरल बाजवा को बाप बना लिया।
یہ ان کا ٹویٹ ہے. ہم نے آج افراد کو ایکسٹینشن دینے کا قانون میں ترمیم کر کے افراد کی بجائے ادارے کو مضبوط کیا. مدت ملازمت میں توسیع بری فوج اور ایئر فورس نیوی تینوں اداروں پر لاگو ہوگا. کسی فرد وحد یا ایک ادارے کے نہیں نوازا. ماضی میں حکمران اپنے اقتدار کے دوام کے لیے آرمی چیف کو ایکسٹینشن سے نوازتے رہے یا بری فوج کے سربراہ خود حکمران بھی بنے اور آپ اپنے آپ کو نوازتے ہیں. ہم ماضی کی روایت کو ترک کر کے ادارے کو امپروو کر رہے ہیں. یہ جی وزیر دفاع خواجہ آصف کا یہ ٹویٹ ہے. یہ کسی جو ہے نا جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں ادارے کی سر بلندی کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے. تو پاکستان میں ہم لوگ گھاس تو کھاتے نہیں ہیں, ہم بھی تو روٹی کھاتے ہیں. اللہ نے عقل تو تقریباً تمام لوگوں کو برابر دی ہے کہ یہ ایکسٹینشن کس کے لیے ہوئی ہے. پورا پاکستان جانتا ہے رات کے اندھیروں میں جو فیصلے ہو رہے ہیں, پورا پاکستان, اور ایک ہی شخص کے لیے یہ ہو رہا ہے. تو یہ اتنی بڑی عینی ترمیم, یہ اتنے سر توڑ کوششیں, ایک دوسرے کے سر پٹکنا, منتیں ترلے دن رات ایک کرنا, میڈیا کی توجہ اپنی سے کرنا, یہ کیا ضرورت تھی؟ ایک ہی ترمیم لے کر آتے ایکسٹینشن کرنی ہے. قاضی صاحب کی تو کر نہیں سکے, پھر سپریم کورٹ کا اپنے انڈر کیا. 17 سے 34 ججز کر دیے, ادھر 9 سے ہائی کورٹ میں 12 کر دیے, ادھر اس کے مطلب 2027 تک جنرل حافظ عاصم منیر صاحب کی جو ہے نا وہ ایکسٹینشن, باقی مسلح افواج کے جو سربراہ ہیں ان کی ایکسٹینشن. اور جی فلک جاوید کو گھر تک چھوڑنے کے لیے بندوبست کر لیا ہے. ہبا جو ہے نا فواد چودھری کی جو وائف ہیں, پارٹنر ہیں, انہوں نے جی اس کے اوپر ان کے اوپر فلک جاوید کے اوپر ایف آئی آر کرا لی ہے. وہ میں آپ کے سامنے تھوڑی سی تفصیل رکھ دیتا ہوں. سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کی اہلیہ ہبا فواد نے ایف آئی اے میں پی ٹی آئی کی کارکن فلک جاوید کے خلاف کارروائی کی درخواست دے دی. ہبا فواد کی درخواست میں کہا گیا کہ فلک جاوید نے ان کے خلاف سوشل میڈیا پر فرضی الزامات اور بہتان لگائے اور دھمکیاں دی. فلک جاوید کے الزامات سے ان کے شوہر فواد چودھری کی عزت پامال کی گئی. دوسری جانب اپنے بیان میں ہبا فواد نے کہا کہ فلک جاوید کو گھر تک چھوڑ کر آنے کا بندوبست کر لیا ہے. سوشل میڈیا پر ذاتی نوعیت کے الزامات لگائے گئے ہیں. فلک جاوید الزامات ثابت کریں ورنہ عدالتی کارروائی کے لیے تیار ہو جائیں. ایسے افراد کو سبق سکھانا ہوگا. تحریک انصاف کے لیے بھی بحث شرمندگی ہے. یہ جی ان کا ایف آئی اے میں پہنچ گیا ہے. آپ کی جو اب تک جو پاکستان میں جتنی بھی صورتحال تھی, جتنے پچھلے 12 گھنٹے میں خبریں ڈیولپ ہوئی, میں نے آپ کے سامنے رکھی. اور سب سے ابھی جو امپورٹنٹ چیز ہے, جب تک میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں وہ فیصلہ نہیں ہوا, وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا, کہ وہاں پہ صدر کون بنتا ہے. یہ پاکستان کے جو مستقبل کا فیصلہ کرے گا. یوں سمجھ لیں پاکستان کی قسمت کا فیصلہ ہوگا اگر ڈونلڈ ٹرمپ بن جاتے ہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.